सदी में आईटी के बगैर जिंदगी का तस्वुर नामुमकिन। चाहे बात कारोबार की हो या हो मालूमात तक रसाई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के दौर में हम क्यों रह गए पीछे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पहला सौदा और आज का जो प्रोग्राम हम कर रहे हैं वो कर रहे हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे। आज का दौर है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का और किसी मुल्क को भी अगर तरक्की करनी है तो लाजमी सी बात यह है कि उसको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। क्योंकि चाहे आप परचून की दुकान पे भी चले जाएं, आज का दौर ऐसा है कि परचून की दुकान वाले को भी अपना हिसाब किताब करने के लिए जो है कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप किसी किसान के पास चले जाएं तो उसको भी अपनी फसल की तैयारी और दीगर चीज़ों के लिए, तमाम चीज़ों के लिए इंफॉर्मेशन हासिल करने के लिए उसको कंप्यूटर की ज़रूरत होती है। लेकिन हमारे यहाँ अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आईटी टेक्नोलॉजी के ऊपर इस पर बहुत ज़्यादा काम नहीं किया गया। पिछले चंद सालों की अगर हम बात करें तो हम देख रहे हैं कि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी पे तो बहुत ज़्यादा काम किया गया। हमने देखा कि हर बंदे के हाथ में जो है मोबाइल फ़ोन आ गया, कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा ईजी हो गई। लेकिन एक चीज़ जिसमें हम बहुत ज़्यादा शिद्दत से लैग कर रहे हैं वो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर ही हम आज प्रोग्राम कर रहे हैं कि हमारी हुकूमत क्यों इस टेक्नोलॉजी के ऊपर काम नहीं कर रही, क्यों हम अभी तक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इतने पीछे हैं। अगर हम सिर्फ इंटरनेट यूज़र्स की बात करें तो छोटी सी मैं आपको एग्जांपल दे दूँ कि 17 करोड़ की आबादी में सिर्फ 1 करोड़ की आबादी है जो इंटरनेट का इस्तेमाल करती है। तो इसीलिए हमने आज ये प्रोग्राम डिवाइस किया है कि हम यहाँ पे बात करें कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को किस तरीके से बेहतर हम बना सकते हैं और क्या वजूहात है जिसकी वजह से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी उस तरीके से फ़रोग नहीं पा पाई है हमारे पाकिस्तान में जैसे इसको जो है तरक्की करनी चाहिए थी। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले अपने मेहमानों को तारुफ़ करा देते हैं, उनसे अपनी बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं कि वो क्या कहते हैं कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का हाल पाकिस्तान में कैसा है। तो आइए उनके पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं सबसे पहले तो अपने मेहमानों को तारुफ़ करा दूं। हमारे साथ मुबश्शिर नकवी साहब मौजूद हैं जो कि CEO हैं QB के। सर आपको बहुत बहुत खुशामदीद। साथ में हमारे साथ अशरफ कपाटिया साहब बैठे हुए हैं जो कि हम चेयरमैन हैं पाशा के, और साथ ही साथ हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया परवेज़ इफ्तिखार साहब ने जो यूनिवर्सल सर्विस फ़ंड के जो है CEO हैं। तो आप तीनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख़्याल में मैं कराची में जो हमारे दोनों मेहमान बैठे हैं उनसे अपनी बातचीत का सिलसिला शुरू करूँगा और QB से ज़रा हम स्टार्ट कर लेते हैं। सर आईटी टेक्नोलॉजी पे हम बात करते हैं, बड़ी दुनिया ने जो तरक्की करनी थी और या करनी है उस पर उनका ज़ोर एक ही चीज़ पे नज़र आता है और वो कहते हैं कि जितना ज़्यादा हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में काम करेंगे उतना ही जल्दी ही हमारा मुल्क तरक्की करेगा। लेकिन हमारे यहाँ थोड़ा सा ये अलग ही सिचुएशन नज़र आती है, हम थोड़े रिवर्स गियर में चलते हुए नज़र आ रहे हैं। क्या वजूहात देख रहे हैं इसकी आप? मेरा ज़ाती ख्याल नहीं है कि हम इतने दुनिया से पीछे हैं। अगर आप ओवरऑल आईटी फील्ड में देखें, मैं तो टेलीकॉम की के ओवरऑल ब्रॉडली बात करूंगा। सेलुलर की पेनिट्रेशन आपके सामने है, मोबाइल फ़ोन हैव डन ए वंडरफुल जॉब इन पाकिस्तान। आईटी के शोबे में हमारी कुछ लिमिटेशंस रही हैं, बट रिलेटिवली ब्रॉडबैंड हैड बीन इन द एरिया जहाँ पर के बहुत रूम है अभी भी। हमारी पाकिस्तान के अंदर जो पेनिट्रेशन रेशो है ब्रॉडबैंड की, वो इट इज़ लेस दैन 1%, 0.6% के करीब है। वेयर एज़ जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं दुनिया में वो वहाँ पर 25% भी है, 11% भी है। तो ब्रॉडबैंड इज़ व्हाट इट्स ए डाटा कम्युनिकेशन और हम जिस फील्ड में हैं QB, वो ब्रॉडबैंड वायरलेस बिज़नेस के अंदर हैं। 3-4 कंपनियां पाकिस्तान में इस वक्त ब्रॉडबैंड बिज़नेस में ऑपरेट कर रही हैं और जिस तरीके से मार्केट की ग्रोथ हो रही है वो दैट इज़ लीडिंग टुवर्ड्स ए गुड एंड वेरी इनकरेजिंग डायरेक्शन। ब्रॉडबैंड मार्केट पाकिस्तान के अंदर ग्रो हो रही है, बट स्टिल देयर इज़ ए लॉट ऑफ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, बट आई थिंक वी आर मूविंग इन द राइट डायरेक्शन। अच्छा अशरफ साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा, आपसे पूछूंगा। आपने बात सुनी मुबश्शिर साहब की, काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक नज़र आ रहे हैं, लेकिन ओवरऑल अगर सिचुएशन हम देखें, जो उन्होंने ख़ुद भी कहा कि ब्रॉडबैंड अगर हम यूज़र्स की बात करते हैं तो पूरे मुल्क में सिर्फ और सिर्फ जो है 10 लाख ब्रॉडबैंड यूज़र्स हैं। 17 करोड़ की आबादी में अगर सिर्फ 10 लाख अफराद ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हैं तो इसी से अंदाज़ा कर लें कि हम कितने पीछे हैं इस हवाले से कि डेटा ट्रांसफरिंग के हवाले से हम बहुत ज़्यादा पीछे हैं दीगर ममालिक से। देखिए, हम मे बी टेक्नोलॉजी वाइज ब्रॉडबैंड की टेक्नोलॉजी, दूसरी मोबाइल टेक्नोलॉजीज़ में हम मे बी काफ़ी अच्छे हों, लेकिन जिस चीज़ में हम बहुत ज़्यादा लैक करते हैं वो कंटेंट है। कंटेंट की अवेलेबिलिटी होगी तो लोग ब्रॉडबैंड की तरफ भी आएंगे, लोग यूजेज भी बढ़ेगा, मगर हमारे यहाँ लोकल कंटेंट जो है वो बहुत कम बन रहा है। अगर से हम
کہیں کہ جی ہماری سب سے بڑی سیکٹر ایگریکلچر کی ہے، تو اگر سے آج ہمارا ایک کسان جو ہے وہ دیکھنا چاہے کہ بھئی میں کب کاشت کروں، کب میں کیا بیج لگاؤں، کب میں اس کو پانی دوں، تو اس کے اوپر کوئی لوکل کانٹینٹ اویلیبل نہیں ہے، نہ لوکل لینگویج میں نہ لوکل کانٹینٹ. تو جب تک یہ کانٹینٹ کی طرف ہم توجہ نہیں دیں گے اور ہم اپنا پاکستانی کانٹینٹ اویلیبل نہیں کریں گے تو یوزیج اتنا بڑھے گا نہیں. آف کورس ٹیکنالوجی اینڈ براڈ بینڈ سروس پرووائڈرز، انٹرنیٹ بینڈ وتھ کی کاسٹ، یہ سب دے آر اے فیکٹر، بٹ ڈیمانڈ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. جیسے ڈیمانڈ بڑھے گا تو جس طرح موبائل کا ڈیمانڈ بڑھا ہے آپ دیکھ تو سپلائی بھی بڑھے گی. اشرف صاحب آپ نے بڑی الگ سی بات کی ہے کہ ہمیں کانٹینٹ پہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اب تھوڑی سی ہم چلے جاتے ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو میں جہاں کہ پرویز صاحب ہمارا انتظار کر رہے ہیں. پرویز صاحب پہلے تو میں چاہوں گا کہ بہت سارے لوگوں کو ابھی تک یہی نہیں پتہ چلا ہے کہ یونیورسل سروس فنڈ ہے کیا بلا اور یہ کام کیا کر رہی ہے. آلدو کہ میرے خیال میں ٹیلی کمیونیکیشن کے فروغ کے لیے اور براڈ بینڈ سروسز کے فروغ کے لیے جتنا کام یونیورسل سروس فنڈ کر رہا ہے میرے خیال میں آج تک کسی اور نے اس حد تک کوئی کام نہیں کیا. تو میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا یونیورسل سروس فنڈ کے بارے میں آپ بتا بھی دیں اور اس کے بعد ہم ڈسکشن کو یہیں سے جاری بھی رکھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ جی فار یور کائنڈ ورڈس. یونیورسل سروس فنڈ بیسیکلی اس لیے بنایا گیا کیونکہ جب ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر ڈی ریگولیٹ ہو گیا تو یہ ہمارے ملک میں نہیں اور ملکوں میں بھی یہ ہوا کہ یہ کیسے ہوگا ان علاقوں میں جہاں پہ بزنس کیس نہیں بنتا پرائیویٹ سیکٹر آپریٹرز کا، تو یہ کیسے ہوگا کہ وہ وہاں پہ سروس دی جائے. تو اس کے لیے ایک فنڈ کریٹ کیا گیا اور ہر آپریٹر کی یہ ابلیگیشن بنا دی گئی کہ اس فنڈ میں اپنے ریونیو کا ایک پرسنٹیج جمع کرائے گا اور اس فنڈ سے پھر اس کو فنڈ کو استعمال کرتے ہوئے ہم نے ان علاقوں میں سروس پہنچانے کا کام کا ذمہ لیا. وہاں پہ شاید ٹیلی کام جو پرائیویٹ سیکٹر آپریٹر ہیں وہ نہیں جاتے یا نہ اگلے 5 سال تک شاید نہ جاتے. تو اس میں جی کیونکہ ان کا بزنس کیس نہیں بنتا. آبویسلی پرائیویٹ سیکٹر آپریٹر جو ہوتا ہے وہ ایک کمرشل اینٹیٹی ہوتا ہے اور اس کی جب تک اس کو پروفیٹیبلٹی نظر نہ آئے وہ کسی علاقے میں نہیں جائے گا. تو یہ فنڈ اس کی ہیلپ کرنے کے لیے ہے اور اس فنڈ سے بیسیکلی جو ہم کام کر رہے ہیں وہ صرف ان علاقوں میں کر رہے ہیں جو کہ انسروڈ یا انڈر سروڈ ہیں. بڑے شہروں میں یا ان جگہوں پہ ہم کام نہیں کر رہے. تو یہ ہے بیسیکلی فنڈ کا وجود اور اس کا مقصد. ٹھیک ہے. اب میرا خیال میں مبشر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کانٹینٹ ڈیولپمنٹ کی بات کی کہ کانٹینٹ ڈیولپمنٹ اگر ہم کر لیں بہتر طریقے سے تو لوگ آٹومیٹکلی اس کی طرف آ جائیں گے کیونکہ جس طریقے سے ہم نے ٹیلی کمیونیکیشن کے اندر فروغ دیا تو کانٹینٹ ڈیولپمنٹ کے اوپر جو ہے کافی زیادہ کام کیا گیا جس کے بعد ہم نے دیکھا لوگ اب جو ہے جو ان پڑھ بھی آدمی ہے وہ بھی اب کسی نہ کسی طریقے سے سیو کر لیتا ہے اپنا ڈیٹا مینٹین کر لیتا ہے اپنے موبائل فون کا کم از کم. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اشرف صاحب نے کہا کہ اگر کانٹینٹ ڈیولپمنٹ پہ ہم زیادہ زور دے دیتی ہے ہماری حکومت تو شاید آج جتنا پیچھے ہیں ہم براڈ بینڈ اور انٹرنیٹ سروسز کے اندر اس میں ہم کئی گنا آگے جا چکے ہوتے ہیں. دیکھیے یہ کمپلیٹ ریسیپی ہے. اس میں اگر آپ یہ کہیں میں اشرف صاحب کی بات سے بالکل متفق ہوں کہ کانٹینٹ ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے. دیٹس اے ڈرائیور ٹو دی یوز آف دی بزنس اور دی براڈ بینڈ. لیکن ایز اے سیڈ اٹس اے ٹوٹل ریسیپی. اس کے اندر ہر پلیئر کو اپنا رول پلے کرنا ہے. جو براڈ بینڈ آپریٹرز ہیں ان کا اپنا ایک رول ہے کیونکہ وہ انفراسٹرکچر بچھائیں گے. اگر انفراسٹرکچر ہی نہیں ہے اگر نیٹ ورک ہی نہیں ہے تو کنٹینٹ کی ویلیو زیرو ہو جاتی ہے. اور اگر نیٹ ورک ہے اور کنٹینٹ نہیں ہے تو پھر ایون دین بات نہیں بنتی. تو اس کے اندر جتنے بھی پلیئرز ہیں کنٹینٹ پروڈیوسر، نیٹ ورک آپریٹر، ریگولیٹر، جس طرح پروفیسر صاحب بتا رہے تھے یونیورسل سروس فنڈ کا رول تو یہ اینڈ اوور آل دی کمپلیٹ انفراسٹرکچر وچ از ریکوائرڈ. فار ایگزامپل ٹیکسیشن کی بات ہے، لٹریسی کا ایریا ہے، جو پی سی پینیٹریشن ہے اس کا بہت بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اگر پی سی نہیں ہے یا ڈیسک ٹاپ یا لیپ ٹاپ نہیں ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو میرے خیال کے مطابق براڈ بینڈ کے اندر جن کنٹریز نے اگر آپ دیکھیں جہاں پر گروتھ ہوئی ہے، ترقی کی اور گروتھ ہوئی ہے براڈ بینڈ کی، تو انہوں نے ٹوٹل ریسیپی کو لیا ہے. انہوں نے کنٹینٹ پہ بھی فوکس کیا ہے، انہوں نے نیٹ ورک پہ بھی فوکس کیا ہے، انہوں نے ٹیکنالوجی پہ بھی فوکس کیا ہے، انہوں نے جو لٹریسی ہے اس پہ بھی فوکس کیا ہے اور انہوں نے جو انفلو آف دی پیسز ہے اس کو انکریج کیا ہے.
پاکستان کے اندر جب تک آپ پی سی کو سبسڈائز نہیں کریں گے، لٹریسی امپروو نہیں ہوگی، ہم جتنے مرضی کنٹینٹ بنا لیں، ہم جتنا مرضی نیٹ ورک لگا لیں، پرابلی اٹ ول ناٹ ییلڈ دی بیٹر ریزلٹس ایز اٹ شوڈ ہیو بین. سو میرے خیال میں اٹس اے ٹوٹل ریسیپی وچ شوڈ بی فالوڈ. آپ نے مبشر صاحب کی بات سنی. یہاں پہ لینی ہے چھوٹی سی بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہماری جو ملک کی جو آئی ٹی انڈسٹری ہے وہ یتیم ہے. یتیم کس سینس میں، یہ جاننے کے لیے بریک کے بعد ہم آتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں. تو دیکھتے رہیے پہلا سودا.